सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन उन लोगों तक अल्लाह करे ये बात पहुंच जाए जो जिनके कान इस गुफ्तगू के मुस्तहिक हैं, जिनके कान इस गुफ्तगू के जो है वो हकदार हैं, अल्लाह करे उन कानों तक और फिर उन दिलों तक वो बात पहुंचे। आज अल्लाह अकबर जिना आम हो रहा है, बदकारी आम हो रही है और अब उसको गुनाह भी नहीं समझा जाता, हल्के में लिया जाता है। सुन लो, अल्लाह के रसूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिन्होंने दुनिया में ज़िना किया होगा, 3 उन पर मुसीबतें दुनिया में आएगी। 3 मुसीबतों से वो दुनिया में 2-4 होंगे। नंबर 1, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं पहली सजा जो दुनिया में ज़िना करने वालों को मिलेगी ये कि अल्लाह उनके चेहरे से खूबसूरती को खत्म फरमा देगा, चेहरे से नूरानियत को खत्म फरमा देगा। आज कॉस्मेटिक आइटम पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा फरोख्त होते हैं। इंसान खूबसूरत बनने के लिए, इंसान हसीन दिखने के लिए कितने पैसे खर्च करता है, कितने रुपये खर्च करता है। कौम की बच्चियां भी और कौम के बच्चे भी। एक बात आपसे कह दूं, अगर उसके अंदर कोई नाजायज चीज की मिलावट नहीं है तो हमारे उलमा उसके इस्तेमाल को नाजायज और हराम नहीं कहते, जो चीजें जायज है। लेकिन इतना जरूर कहता हूं कि गुनाह करके, जिना करके, बदकारी करके, कॉस्मेटिक आइटम के जरिए से चेहरों को चमकाने का ख्वाब देखने वालों, सुन लो, जिस चेहरे से खुदा नूरानियत और खूबसूरती छीन ले, दुनिया की कोई ताकत, दुनिया का कोई क्रीम, दुनिया का कोई चीज उसके अंदर खूबसूरती पैदा नहीं कर सकती। अच्छी तरह याद रखना, रात का ज़िना करके सुबह को खूबसूरती का ख्वाब देखने वालों, ये खाम ख्याली है। घंटे 2 घंटे अपने चेहरों को कॉस्मेटिक आइटम के जरिए से तो चमका सकते हो, लेकिन वल्लाह जिस ज़िना की तरफ और गुनाह की तरफ कौम की जवान नस्ल जा रही है, ये वो गुनाह है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जब ज़िना करने वाले क़यामत के दिन मैदाने महशर में लाए जाएंगे तो उनके चेहरे पर जहन्नम की आग रख करके भड़काई जाएगी। उनके चेहरों पर जहन्नम की आग चेहरों पे रख करके भड़काई जाएगी। जरा गौर तो करो, सोचो तो सही। ये किसी मौलवी साहब का कौल नहीं, किसी सियासी लीडर की बात नहीं, ये उस नबी का फरमान है जिसके बारे में मेरा इमाम कहता है वो ज़बान जिसको सब कुन की कुंजी कहे उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। वो दहन जिसकी हर बात वही खुदा, चश्मे इल्म व हिकमत पे लाखों सलाम। अपने चेहरों से मोहब्बत करने वालों, अपने चेहरों से प्यार करने वालों, जरा तसव्वुर तो करो। अल्लाह अकबर, 1 से 1.5 मिनट की लज्जत के लिए, 2 मिनट की लज्जत के लिए, अल्लाह अकबर, मेरे और तुम्हारे नबी फरमा रहे हैं, गैब दा रसूल फरमा रहे हैं, जानियों के चेहरों पर जहन्नम की आग भड़काई जाएगी। इसी पर बस नहीं, अपने चेहरों को कॉस्मेटिक आइटम मल करके खूबसूरत बनाने वालों, अरे नादान, गुनाह छोड़ दे, खुदा की खशियत से लरसना शुरू कर दे, अल्लाह के खौफ से आंसू बहाना शुरू कर दे। इंशाअल्लाह जब तक जमीन पे रहेगा तो भी तेरा चेहरा चमकेगा, जनाजे में रहेगा तो भी तेरा चमकेगा, कब्र में जाएगा तो भी तेरा चेहरा चमकेगा, और जब क़यामत के दिन उठेगा तो तेरा चेहरा 14वीं रात के चांद की तरह चमकेगा। इसलिए कि ये बात अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाई। जो अल्लाह की खशियत से रोते हैं, गुनाह से बचते हैं, क़यामत के दिन उनके चेहरे 14वीं रात की चांद की तरह चमकेंगे। लोग कहेंगे ये कौन नबी है, ये कौन नबी है, कौन शहीद है, कौन वली है जिसका चेहरा 14वीं रात की चांद की तरह चमक रहा है? तो जवाब दिया जाएगा, ना नबी है, ना शहीद है, ना वली है, ये वो मुसलमान है जो तन्हाई में इसलिए गुनाह से बचते थे कि अल्लाह देख रहा है। इस तसव्वुर से बचते थे कि अल्लाह देख रहा है। तो ज़िना का पहला अज़ाब जो दुनिया में आता है, चेहरे की रौनक और खूबसूरती जाती। देख लीजिए, हर एक को देख करके आप अपने अकल का घोड़ा मत दौड़ाना, लेकिन कहता हूं
دیکھ کر کے فرق نہیں کر سکتے کہ مسلم ہے کہ غیر مسلم. چہروں پہ ہوائیاں اڑ رہی ہے, ہوائیاں. کل تک مسلمانوں کے چہرے اتنے خوبصورت تھے, اللہ کی خشیت کی وجہ سے, خوف کی وجہ. اور دیکھنا, جو لوگ عمر ڈھلتی ہے تو چہرے کا حسن ختم ہوتا ہے, لیکن اللہ والوں کی جیسے جیسے عمر بڑھتی جاتی ہے چہرے پر شباب آتا جاتا ہے. کیا آپ نے حضور تاج الشریعہ کو آخری عمر میں نہیں دیکھا؟ کیا آپ نے حضور اشرف العلماء کو آخری عمر میں نہیں دیکھا؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ. کیا آپ نے حضور سرکار کلا کو آخری عمر میں نہیں دیکھا؟ کیا آپ اس وقت اپنے موجودہ بزرگوں کو جن کی داڑیاں سفید ہو گئی ہے, آپ ان کی سیاہ داڑھی کے وقت کے چہروں کو دیکھیں اور اس وقت ان کے چہروں کو دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا داڑھی کی سیاہی سفیدی میں تبدیل ہو رہی ہے, لیکن چہرے پہ انوار بڑھتے جا رہے ہیں. یہ سارے تو بزرگوں کا ہی ہے, اگر ان کو نہیں دیکھا کم سے کم اپنے امیر کا چہرہ سبحان دیکھیں. اللہ, سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, امیر سنی دعوت اسلامی. ان علماء کرام کا چہرہ دیکھو, عمر بڑھتی ہے تو چہرے پر جھریاں آتی ہے, لیکن جو لوگ اللہ سے ڈر کے گناہ سے بچتے ہیں جیسے جیسے عمر ڈھلتی چلی جاتی ہے چہرے پر شباب آتا چلا جاتا ہے. یہ گناہ سے بچنے کی برکت ہے. اس لیے میں اپنی قوم کے جوانوں سے کہتا ہوں, اللہ کے بندوں کوئی کچھ کرے نہ کرے اللہ دیکھ رہا ہے. ان اللہ کان علیکم رقیبا, بے شک اللہ تم پر کڑی نگرانی فرما رہا ہے. اور دوسری عذاب اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے اللہ اس کی روزی کو کاٹ دیتا ہے, اس کی روزی میں کٹوتی کر دیتا ہے, اس کی روزی کو گھٹا دیتا ہے. اللہ اکبر. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں, اور تیسری چیز میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اس کی عمر بھی گھٹا دی جاتی ہے, اس کی عمر بھی کم کر دی جاتی ہے. آج ہر بندہ چاہتا ہے زیادہ جیوں, آج ہر بندہ چاہتا ہے روزی ہو, ہر بندہ کسی نہ کسی تعویذ لکھنے والے کے دروازے پر ہے. میں تعویذ لکھنے کا یا دینے کا مخالف نہیں ہوں, لیکن ایک بات آپ سے کہتا ہوں, راتوں کو پاپ کی اڈے آباد کرو گے, راتوں کو زنا کی اڈے آباد کرو گے, راتوں کو جرائم کی اڈے آباد کرو گے, اور اللہ زنا کی وجہ سے تمہاری روزی اٹھا لے, تو میں مذاق کے طور پہ نہیں کہہ رہا ہوں, صرف جملے کے حوالے سے کہہ رہا ہوں, جس کی روزی اللہ اٹھائے, ملا کا تعویذ اس کی روزی میں برکت کیسے پیدا کر سکتا ہے. یاد رکھنا, میں ملا مذاق اڑانے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں. اگر آپ صدیوں پیچھے جائیں گے تو ملا اس شخصیت کو کہتے تھے جو علم کے اعتبار سے اپنے دور میں سب سے نمایاں اور امتیازی شان رکھتے تھے, جیسے حضرت ملا علی قاری رحمت اللہ تعالی علیہ. اس طریقے سے اور بھی لوگ ہیں. اتنی بات ضرور کہوں گا, جس کی روزی اللہ اٹھا لے ملا کا تعویذ اس میں برکت پیدا نہیں کر سکتا. اس لیے مسلمانوں, اگر الٹی گنتی شروع ہوئی ہے تو کبھی سوچا بھی ہوتا کہیں ہم نے زنا تو نہیں کیا, کہیں ہم نے برائی تو نہیں کی.